आज इनको किसी को नज़र नहीं आता कि गरीब आदमी पिस रहा है, मर रहा है, खुदकुशी कर रहे हैं। पहले ये कहते थे 12% पे कि हम गरीब आवाम की कमर तोड़ दी है, अब 36% पे ये कहते हैं कि आवाम को कड़वा घूंट भरना पड़ेगा। हर चीज़ महंगी कर दी है। ये पेट्रोल पे खुदारा अपनी कीमतें वापस लें। वज़ीर आज़म साहब अपनी वजारतें भी कम कर दें। अगर आपसे हुकूमत नहीं संभलती तो आप छोड़ दें, खुदारा आप जाएं। ये अभी ये हालात हो गए हैं कि इंसान खुदकुशी के बगैर गरीब आदमी का गुजारा नहीं रहे। पेट्रोल इतना महंगा होता है, अभी गुजारा नहीं होता है भाई। पेट्रोल यकमुश्त 22 रुपए 20 पैसे फी लीटर बढ़ने पर आवाम का पारा हाई। बोले हुकूमत हर वो काम कर रही है जिससे जिंदगी मुश्किल हो। आवाम पर बोझ डालने के बजाय हुक्मरान अपने अखराजात कम करें, आमदन बढ़ाएं और मुफ्त फराम करदा सहूलियात खत्म करें। मुल्क में पेट्रोल की कीमत 22 रुपए 20 पैसे इजाफे से 272 रुपए लीटर हो गई। हाई स्पीड डीजल 17 रुपए 20 पैसे और मट्टी का तेल 12 रुपए 90 पैसे महंगा हुआ। मिनी बजट आया, महंगाई का तूफान लाया। सिर्फ तजावीज़ पेश होने पर ही मार्केट में हर शय महंगी हो गई। अवाम ने ज़िमनी बजट तजावीज़ मुस्तरद करते हुए टैक्सेस में इजाफा वापस लेने का मुतालबा कर दिया। फाइनेंस तरमीमी बिल के तहत GST 17 से बढ़ाकर 18% कर दी। 200 से ज़ायद अशिया पर सेल्स टैक्स 25% करने की तजवीज़। मीठे मशरूबात पर 10% और आम मशरूबात पर 20% फेडरल एक्साइज ड्यूटी लगाने की तजवीज़। सीमेंट पर FED फी किलो 50 पैसे बढ़ाई जाएगी। शादी हॉल्स, रेस्टोरेंट्स, कमर्शियल लॉन्स और क्लब्स पर एडवांस टैक्स लगेगा। एयर टिकट पर भी 20% एडवांस टैक्स आयद करने की तजवीज़ दी गई। पेट्रोलियम मसनूआत के साथ गैस की कीमतों में भी बड़ा इजाफा। घरेलू, कमर्शियल और सनती समेत तमाम शोबों के लिए गैस 113% महंगी हो गई। सारिफीन पर 310 अरब रुपए का बोझ पड़ेगा। प्रोटेक्टेड गैस सारिफीन पर 50 रुपए और नॉन प्रोटेक्टेड गैस सारिफीन पर 500 रुपए के फिक्स चार्जेस भी आयद। माहाना 100 यूनिट वाले घरेलू सारिफीन के लिए कीमत फी MEBTU 100 रुपए बढ़ी। 200 यूनिट वाले घरेलू सारिफीन के लिए 247 रुपए फी MMBTU का इजाफा किया गया। चेयरमैन PTI की हिफाजती जमानत की दरख्वास्त लाहौर हाई कोर्ट ने इमरान खान को पेशी के लिए 2 घंटे की मोहलत दे दी। समाअत 12:30 बजे दोबारा होगी। वकील अजहर सदीक ने अदालत को बताया कि इमरान खान की सेहत पर डॉक्टर से मीटिंग चल रही है। सिक्योरिटी पर भी पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात हैं। पूरी कोशिश होगी कि इमरान खान किसी तरह अदालत पहुँच सकें। गुज़िश्ता रोज़ दौरान समाअत अदालत ने कहा था कि दरख्वास्त गुजार चल नहीं सकते तो स्ट्रेचर पर या एम्बुलेंस में ले आएँ। आसिफ अली जरदारी पर साजिश का इल्ज़ाम। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद की जमानत मंजूर कर ली। वकील ने मौक़िफ़ अपनाया कि शेख रशीद के बयान के बाद ऐसे कोई शवाहिद नहीं कि PTI और पीपल्स पार्टी के दरमियान तसादुम हुआ हो। एडवोकेट जनरल बोले शेख रशीद सीनियर सियासतदान हैं, उनकी गुफ्तगू पार्लिमानी होनी चाहिए। उस पर अदालत ने कहा सब एक ही किस्म की गुफ्तगू करते हैं, सब पार्लिमानी है। अदालत ने दलाइल के बाद फैसला महफूज कर दिया। CCPO लाहौर गुलाम महमूद डोगर की ट्रांसफर का केस सुप्रीम कोर्ट के तलब करने पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा अदालत में पेश। दौरान समाअत जस्टिस एजाजुल एहसन ने पूछा कि सुप्रीम कोर्ट के बावजूद CCPO को क्यों तब्दील किया गया। इलेक्शन कमीशन अपने काम के अलावा बाकी सारे काम कर रहा है। जस्टिस मुजाहिर अली ने रिमार्क्स दिए कि आधे पंजाब को ट्रांसफर कर दिया, क्या ऐसा कोई जिला है जहां ट्रांसफर ना हुई हो। खैबर पख्तूनख्वा में बरवक्त इंतखाबात से मुताल्लिक केस की समाअत अदालत का गवर्नर को 2 दिन में जवाब जमा करवाने का हुक्म। कहा जवाब के लिए मजीद 2 दिन देते हैं, हमारे पास इलेक्शन कमीशन और हुकूमत का जवाब आया है। PTI वकील ने कहा एडवोकेट जनरल गवर्नर की नुमाइंदगी नहीं कर सकता। अदालत ने कहा एडवोकेट जनरल गवर्नर की नुमाइंदगी कर सकता है या नहीं इसको हम देख लेंगे। 20 फरवरी तक समाअत मुलतवी। पेट्रोल और डीजल महंगा होते ही ट्रांसपोर्टर्स ने किरायों में इजाफा कर दिया। पंजाब में इंटरसिटी बसों का किराया 100 से 200 रुपए तक महंगा। बैनुल सूबाई मुसाफिरों के लिए भी किराया 10 से 15% बढ़ा दिया गया। बस मालिकान का कहना है कि डीजल महंगा होने पर किराया मजबूरन बढ़ाना पड़ा। कारोबार ना होने से पहले ही 50% गाड़ियां खड़ी हैं। पेट्रोलियम मसनूआत के साथ LPG की कीमत में भी 300 रुपए किलो तक इजाफा हो चुका है। रिक्शा ड्राइवर्स परेशान। पाकिस्तान और IMF के वर्चुअल मुज़ाकरात आज दोबारा शुरू होंगे। गुज़िश्ता रोज़ IMF ने
MEFP کا جائزہ لینے کے لیے وقت مانگا۔ IMF شرائط پر عمل درآمد کا جائزہ لینے کے بعد مذاکرات شروع کرے گا۔ پاکستان حکام اگلے ہفتے IMF سے اسٹاف لیول معاہدہ ہونے کے لیے پر امید ہیں۔ M6 موٹر وے منصوبہ کرپشن سکینڈل۔ محکمہ اینٹی کرپشن نے مفرور DC نوشہر و فیروز تاشفین عالم کے بھائی ممبر CDA اسلام آباد افنان عالم کو 22 فروری کو طلب کر لیا۔ محکمہ اینٹی کرپشن نوشہر و فیروز کے سرکل افسر کی جانب سے کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی اسلام آباد کے ڈائریکٹر ایڈمن کو خط، افنان عالم کے متعلق ریکارڈ بھی طلب کر لیا گیا۔ اور امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان کہتے ہیں پاکستان میں رجیم چینج سے متعلق الزامات حقیقت پر مبنی نہیں۔ پاکستان میں کسی سیاسی جماعت یا رہنما کو کسی پر فوقیت نہیں دیتے۔ پروپیگنڈا اور غلط معلومات کو تعلقات میں رکاوٹ نہیں بننے دیں گے۔ نیٹ پرائز کا پریس بریفنگ میں کہنا تھا کہ پاکستان کے ساتھ سیکیورٹی تعلقات امریکہ کے لیے بہت اہم ہیں۔ پاکستان کے لیے موجود خطرات امریکہ کے لیے بھی خطرہ ہیں۔ ناظرین، خبر یہ ہے کہ سربراہ عوامی مسلم لیگ شیخ رشید کی درخواست ضمانت منظور کر لی گئی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا شیخ رشید کو رہا کرنے کا حکم، جسٹس محسن اختر قیانی نے فیصلہ سنایا۔ شیخ رشید پر تھانہ اپارہ میں مقدمہ درج ہے۔ شیخ رشید اس وقت جوڈیشل ریمانڈ پر جیل میں قید ہیں۔ اس حوالے سے مزید بات کریں گے، حسین احمد ہمارے سے موجود ہیں۔ حسین، بتائے گا اس سماعت کا احوال؟ جی دیکھیں، آصف علی زرداری پر عمران خان کے مبینہ قتل کا الزام جو ہے وہ لگایا گیا تھا اور سابق وزیر داخلہ شیخ رشید پر تھانہ اپارہ میں FIR درج کی گئی تھی۔ اہم پیش رفت ہوئی ہے، سابق وزیر داخلہ کو ریلیف مل گیا ہے اور سابق وزیر داخلہ شیخ رشید کی درخواست ضمانت منظور کر لی گئی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا شیخ رشید کو رہا کرنے کا حکم جاری ہو گیا ہے۔ 50,000 کے مچلقے جمع کرانے کا حکم دیا گیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر قیانی نے محفوظ شدہ جو ہے فیصلہ سنایا ہے۔ آج صبح سلمان اکرم راجہ اور جو ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد ہیں ان کے دلائل سننے کے بعد عدالت نے فیصلہ محفوظ کیا تھا اور محفوظ شدہ فیصلہ سناتے ہوئے شیخ رشید کی درخواست ضمانت منظور کر لی گئی ہے۔ شیخ رشید پر تھانہ اپارہ میں مقدمہ جو ہے وہ درج ہے اور شیخ رشید اس وقت جوڈیشل ریمانڈ پر جیل میں جو ہے وہ قید ہیں۔ آج جب فیصلہ سنایا گیا ہے تو مختصر فیصلے میں عدالت نے ان کی ضمانت منظور کر لی ہے اور تفصیلی آرڈر جو ہے وہ بعد میں جاری کیا جائے گا۔ تفصیلی فیصلے کی کاپی جو ٹرائل کورٹ ہے جہاں سے ان کی ضمانت مسترد ہوئی تھی وہاں پر بھیجی جائے گی اور اس کے بعد ان کی باقاعدہ طور پر رہائی کی روپکار جاری کی جائے گی۔ جی اچھا حسین، یہ بتائے گا جب درخواست ضمانت منظور کی گئی تو اس موقع پر کلوزنگ ریمارکس کیا دیے گئے تھے عدالت کی جانب سے؟ جی دیکھیں، ابھی تو صرف مختصر فیصلہ سناتے ہوئے عدالت نے کہا ہے کہ سابق وزیر داخلہ کی ضمانت منظور کی جاتی ہے اور 50,000 کے مچلقے جو ہے وہ جمع کرانے کا حکم دیا گیا ہے۔ لیکن آج صبح جب سماعت ہوئی تھی تو اس وقت جو ہے وہ ایڈوکیٹ جنرل کی جانب سے ایک جو ہے وہ بیان حلفی جمع کرانے کی جو ہے وہ استدعا کی گئی تھی اور کہا گیا تھا کہ شیخ رشید پر الزام ہے کہ وہ بار بار اپنے بیان کو جو ہے وہ دہرا رہے ہیں اور ایڈوکیٹ جنرل نے یہ کہا تھا کہ اگر ان کی ضمانت ہو گئی تو وہ باہر آ کر دوبارہ وہ بیان جو ہے وہ دہرا سکتے ہیں، لہٰذا ان سے ایک بیان حلفی لیا جائے تب جا کر ان کی ضمانت دی جائے۔ دوسری جانب جو سلمان اکرم راجہ ہیں ان کا کہنا تھا کہ جو سابق وزیر داخلہ ہیں 73 سال ان کی عمر ہے اور ضعیف ہیں اور وہ گزشتہ کئی دنوں سے اڈیالہ جیل میں قید ہیں اور متعدد جو ہے ان پر FIR ہیں، لہذا جو ہے وہ ٹرائل کورٹ جو ہے وہ کوئی الزام ثابت نہیں کر سکی۔ صرف اسی بنیاد پر کہ شیخ رشید جو ہے وہ بیان اپنا بار بار دہرا رہے ہیں ان کی ضمانت جو ہے وہ ٹرائل کورٹ نے خارج کیا، لہذا ان کی ضمانت منظور کی جائے۔ عدالت نے تمام دلائل سننے کے بعد فیصلہ محفوظ کیا تھا اور کچھ دیر کا بھی جسٹس محسن اختر قیانی کی عدالت نے محفوظ شدہ فیصلہ سناتے ہوئے سابق وزیر داخلہ شیخ رشید کو رہا کرنے کا حکم دیا ہے۔ ان کی درخواست ضمانت منظور کر لی گئی ہے تھانہ اپارہ کے مقدمے میں، جبکہ جو مری میں مقدمہ درج ہے اس میں پہلے ہی وہ ضمانت پر ہیں۔ جی حسین، بہت شکریہ، اپڈیٹ کر رہے تھے۔